बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व मान में रखा हुआ। अच्छा जी, आज से भरपूर सियासी और अदालती हफ्ता शुरू हो रहा है। अगर मैं सिर्फ सियासी हफ्ते से आगाज़ करूं तो एक तरफ हुकूमत और यानी नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो दूरियां हैं, जो हालात ख़राब हुए हैं, हमें बताने के लिए बैक एंड पे तो आपको पता है कुछ ना कुछ चल रहा है, बहुत मुख्तलिफ चीज़ें चल रही हैं और कुछ चीज़ें आज सामने भी आ जाएंगी क्योंकि पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात हैं जी, क्योंकि उन्होंने बजट पर तकरीर दस्तखत तब करने हैं। उन्होंने कहा पहले हमारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर करें, फिर हम बजट पर वोट देंगे। और उसमें जो दो तहफ़्फ़ुज़ात वो तो बड़ा क्लियर अब समझ आ गए। एक तो पंजाब का तरक्याती बजट है, वो अपनी मर्ज़ी से लेना चाह रहे हैं पीपल्स पार्टी वाले, और दूसरा वजारतों की जो वफाक में बागडोर है उस पर कुछ नेगोशिएशन है। तो इसलिए आज तय हो गया जी, शाम में बिलावल भुट्टो ज़रदारी और वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब मिल रहे हैं। ये मुलाकात तय होगी और आज कुछ रिज़ल्ट भी सामने ज़रूर आ जाएंगे। ये तय है कि किसी के बाप में ऐसी ज़रूरत नहीं है कि वो बजट की तकरीर पर या बजट के ऊपर दस्तखत ना कर सके। ये बड़ी तय बात है, लेकिन उस मूवमेंट को कैश करना ये अब पीपल्स पार्टी ने करना, और आगे भी बहुत सी जगह हैं जो मैं आपको बताने लगा हूँ। दूसरे सियासी हफ्ते में मौलाना साहब को, आपको पता है मौलाना फजल रहमान साहब को शहबाज शरीफ साहब मुलाकात की। फिर उस मुलाकात में कुछ ऐसी चीज़ें दी गई जो जिसके लिए श्योरिटी दरकार थी। फिर मोहसिन नकवी साहब मौलाना फजल रहमान साहब से मिले, तो वो पता चल गया कि जी मौलाना साहब को कौन सी डील, कौन सा पैकेज, कौन सी ऑफ़र दी गई है, उससे मुतल्लिक कुछ पर्दा हटा है जी। मौलाना साहब को बलूचिस्तान की वजारत आला की ऑफ़र दी गई है, ठीक है, यानी सरफराज बुगटी साहब की कुर्बानी। बलूचिस्तान की वजारत आला, डिप्टी चेयरमैनशिप सेनेट और 2 वजारत वफाक में इसकी उनको पेशकश की गई है। पैकेज ये दिया गया है क्योंकि मौलाना ने इसी सिलसिले में मजलिस शूरा का इजलास भी बुला लिया 28 और 29 जून को कि भाई हमें ये ऑफ़र दे करना क्या है। और आम खबर ये है कि बलूचिस्तान की वजारत आला की कुर्बानी मांग रहे हैं पीपल्स पार्टी से सरफराज बुगटी साहब की, और पीपल्स पार्टी ज़ाहिर और कोई वजारत आला तो मिल सकती नहीं मौलाना साहब को, तो इससे कम पर मौलाना ने मानना नहीं है। तो जब मानना नहीं है तो रेट बहुत ऊपर चला गया मौलाना साहब का, ये हकीकत है। मौलाना साहब का रेट बहुत चला गया और रेट गया भी इमरान खान साहब की वजह से ऊपर है। तो पीपल्स पार्टी ने को अगर मनाना है, अगर मानेगी अपनी वजारत आला कुर्बान करने पर, तो डेफिनेटली उसकी कीमत भी वो पूरी वसूल करेगी। क्योंकि सियासत में कीमत तो बड़ी तय होती है, ठीक है। हाँ, जिनकी असूल ना हो उनकी कीमत ज़रूर तय होती है। तो शायद इसलिए मौलाना से मुलाकात के बाद मोहसिन नकवी साहब सीधा आसिफ ज़रदारी के पास ईमान सदर में गए थे ना। तो अहम डेवलपमेंट होने जा रही है, ये भी मैं आपको बताऊँ। आपका मज़ीद सियासतदानों से, सियासत से एतबार हटने जा रहा है। मज़ीद इस सिस्टम के सरांड और बदबूदार होने का आपको इंकशाफ होगा। तो बहुत सी चीज़ें हैं। तो आज इस मुलाकात है शहबाज शरीफ और बिलावल साहब की, तो उसके अंदर बहुत सी चीज़ें सामने आ जाएंगी। पीपल्स पार्टी के अंदरूनी मामला से मुतल्लिक जी ख़बर रसाने ख़बर दी है, वो भी इतने बेहतर नहीं है, स्पेशली यूसुफ रज़ा गिलानी साहब से मुतल्लिक ना, क्योंकि उन्होंने एक नहीं दो सदारती ऑर्डिनेंस पर दस्तखत किए थे। आसिफ अली ज़रदारी साहब दुबई में थे। मेरी अभी भी अंडरस्टैंडिंग ये है कि ये हो ही नहीं सकता कि आसिफ अली ज़रदारी के इल्म में नहीं था कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब दस्तखत करेंगे, या यूसुफ रज़ा गिलानी दस्तखत करने से पहले ये ना फ़ोन करके कहा बॉस कर दूं दस्तखत। मेरा मैं जितना तजुर्बा मेरा हो चुका है, 17-18 साल का तो मुझे हो चुका है तजुर्बा, तो मुझे तो उससे यही अंदाज़ा है। लेकिन बहरहाल अब ख़बर हामिद मीर साहब ने दी है तो मैं उसको कोड एंड कोर कर देता हूँ। वो कहते हैं सदारती ऑर्डर पर दस्तखत करने में ना जल्दबाजी की है यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने, क्योंकि पंजाब के कानून पर तो भाई गवर्नर ने एक्सक्यूज़ दिया ना कि मैं हूँ ही नहीं, वो तो ज़ियारत पर चले गए थे गैर मुल्की तौर पर। तो उनकी जगह स्पीकर नून लिख के थे मलिक अहमद ख़ान, उन्होंने वो डेफिमेशन लॉ पे साइन किए थे। लेकिन मरकज़ में तो आसिफ अली ज़रदारी की जगह पीपल्स पार्टी के यूसुफ रज़ा गिलानी थे ना। तो अब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल पे दस्तखत किए कि जिसमें वो रिटायर्ड जजेस को इलेक्शन ट्रिब्यूनल में रखा जाएगा और इलेक्शन कमीशन के पास वो इख्तियार आ जाएगा। है तो ये जमहूरियत के मुनाफिक काम। दूसरा रिटायर्ड जजेस की तैनाती वाला। दूसरा नैब कस्टडी जो 14 से 30 वो भी इमरान खान साहब के लिए करनी थी। तो बताया ये जा रहा है कि पीपल्स पार्टी यूसुफ रज़ा गिलानी साहब से खुश नहीं है और सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में उनसे जवाबदही की जाएगी, और ये हामिद मीर साहब कह रहे हैं उनसे जवाब तलब किया जाएगा। और हामिद मीर साहब ने यह भी खबर दी है कि पीपल्स पार्टी वफाक की काबीना में शमूलियत की दावत भी कबूल नहीं करेगी। हामिद मीर साहब कोई शक नहीं आसिफ अली ज़रदारी साहब के बहुत करीब तस्वुर किए जाते हैं, पीपल्स पार्टी के बहुत तस्वुर किए जाते हैं, तो उनकी खबरें आमतौर पर कम ही गलत होती हैं। तो ये उन्होंने बहरहाल कहा है, यहाँ ये था। मगर मैं यूसुफ रज़ा गिलानी साहब से मतलब बसद एहतराम हामिद मीर साहब से इख्तलाफ में करता हूँ कि यूसुफ रज़ा गिलानी ने साइन करने हों और उन्होंने अपने बॉस आसिफ अली ज़रदारी साहब से ना पूछा हो
کہ صدر صاحب یہ آپ کی ڈومین بنتی ہے، مگر آپ کی چھٹیوں میں مجھے کہا گیا ہے کہ میں کر دوں تو کیا کر دوں، تو میرا اس پہ ہے۔ ادھر علی امین گنڈا پور صاحب نے نا جو کل KPK میں ڈنڈا چلایا نا، جس طریقے سے گرڈ کھلوایا، 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ اناؤنس کی، پھر بتایا کہ آپ کی ٹائم لائن ختم ہو رہی ہے، مرکز کو کہا میں آپ لوگوں کی طرف آ جاؤں گا، آپ کو لانے والے بھی شرمندہ ہیں، انہیں خود بھی پتہ ہے کہ غلط ٹیسٹ ہو گیا، یہ سب چیزیں نا، تو اس پر محسن نقوی صاحب رات گئے ایکٹیو ہو گئے جی، وزیر داخلہ۔ انہوں نے رات گئے گنڈا پور صاحب سے رابطہ کیا، ان کے تحفظات سنے اور طے پایا کہ لوڈ شیڈنگ کے جتنے بھی معاملات ہیں نا، اس پہ 2 دن مشاورت و مذاکرات کے پر اتفاق ہو گیا، یعنی آپ کوئی اور قدم نہیں اٹھائیں گے۔ انہوں نے کہا تھا نا میں اسلام آباد میں یہ کر دوں گا کہ حکومت چلی جائے گی، جو کچھ بھی تھا، تو اتفاق یہ ہوا ہے اور تحفظات افہام و تفہیم کے ساتھ ہی حل کرنے پر طے پایا ہے لوڈ شیڈنگ کے مسئلے پہ 2 دن کے اندر۔ اچھا جی، CM KPK وزیر داخلہ کو محسن نقوی صاحب کو یہ گارنٹی دی ہے کہ جی جتنے بھی ٹرانسمیشن لائنز ہیں نا، یا جتنے بھی گریڈ اسٹیشن ہیں، ان کی حفاظت کی یقین دہانی کرائی ہے وزیر اعلیٰ KPK نے۔ ظاہر ہے گنڈا نے ڈنڈا دیا ہے نا، تو سب پھر انہوں نے یہ رابطہ کیا ہے، لیکن تمام رابطے کے باوجود میرا مسئلہ کچھ اور ہے۔ بھائی محسن نقوی صاحب وزیر داخلہ ہیں، کس حیثیت سے وزیر اعلیٰ KPK کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں؟ ان کا معاملہ لوڈ شیڈنگ کا ہے، ان کا معاملہ ان کے بجٹ کا، یا تو محسن نقوی صاحب وزیر خزانہ بھی ہیں تو بھی بتا دیں، یا محسن نقوی صاحب وزارت توانائی ہیں تو بھی بتا دیں، لیکن میرا محسن نقوی صاحب جن کے نمائندے ہیں نا، محسن نقوی صاحب کا ہی بات کرنا بنتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ڈنڈے کو جو محسوس کر سکے وہ محسن نقوی صاحب ہے جی، مجھے تو ایسا ہی لگتا ہے۔ ادھر شاہد آفریدی صاحب کے پاس فرینڈز آف اسرائیل کے پیج پر ان کی تصویر لگ گئی، ان کی تصویر لگی، میں نہیں مانتا کہ انہوں نے یہ سب کیا ہوگا، لیکن بہرحال تصویر لگ گئی۔ اب سوشل میڈیا اوپر سے آپ عمران ریاض خان سے پنگا بھی لیں گے، بدتمیزی بھی کریں گے، آپ بونے قد کا مظاہرہ بھی کریں گے اور اپنی غلطی بھی تسلیم نہیں کریں گے، تو پھر سوشل میڈیا سر لگ گئی خبر، اور مغوی اسرائیلیوں کی رہائی کے لیے آپ نے آواز بلند کی ہے، پیج آف اسرائیل نے، یہ فرینڈز آف اسرائیل نے کہا ہے، اور شکریہ ادا کیا ہے شاہد آفریدی کا۔ تو شاہد آفریدی صاحب وضاحتیں دیتے پھر رہے ہیں کل رات سے، وہ کہ کسی وضاحت کو کوئی سن ہی نہیں رہا ہے، اور وہ کہتے ہیں مانچسٹر میں کچھ فینس نے رینڈم تصاویر لی تھی، ان تصاویر کو کیپشن کوئی اور ڈال کے اس کو میرے ساتھ جوڑا گیا، میرا کوئی تعلق نہیں ہے، مگر شاہد آفریدی صاحب کی بینڈ بجی ہوئی ہے سوشل میڈیا پہ۔ میں نے کہا یہ میرا خبر ہے، میں آپ کو بتاؤں یہ ایسا ہے، تو اپنی اگر لولو کو تھوڑی دیر بند رکھیں تو سب سے زیادہ مناسب ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ کی انوالومنٹ کی وجہ سے پاکستانی ٹیم کی کارکردگی، اسپیشلی شاہین آفریدی کی کارکردگی میں سیاست آئی ہے، اگر انہوں نے کہہ دیا تو کوئی بری بات نہیں تھی، ٹھیک ہے؟ آپ نے عمران ریاض خان کو گیلا تیتر اور پتہ نہیں کون کون سی چیزیں کہیں، عمران خان کا نام آپ کے منہ سے لینا، آپ کے ہیرو کا نام منہ سے لینا، وہ آپ کے لیے مشکل تھا، تو بھگتے ہیں سر، ناؤ فیس دا میوزک، یہی چیز ہے جی۔ ادھر ایک اور خبر ہے، ایک رائے ہے، ایک خبر ہے جو میرے پاس ہے، میں نے کہا میں پہلے آپ کو بتا دوں۔ کچھ حلقوں میں قانون سازی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ حکومت وکلاء سے میٹنگ کر رہی ہے اور مشاورت کر رہی ہے قانون سازی کے حوالے سے، کہ جو ججز ہیں نا، یعنی ایک ہائی کورٹ کا جج ہے نا، تو اس کو کسی دوسرے ہائی کورٹ میں ٹرانسفر کیا جا سکے، یہ مشاورت ہو رہی ہے، اور مشاورت اس بات پہ ہو رہی ہے، یعنی جسٹ سپوز اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 6 ججز ہیں جنہوں نے خط لکھے ہیں، 2 کو بھیج دو سندھ ہائی کورٹ میں، 2 کو بھیج دو لاہور ہائی کورٹ میں، 2 کو بھیج دو پشاور ہائی کورٹ میں، تاکہ نہ بجے گا بانس نہ بجے گی بانسری، تو اس پر ذرا ہو رہی ہے۔ تو ایک اور بونگی ہے، مگر کھل کے بونگیاں مارنے کی تو ویسے بھی عادت ہو چکی ہے، تو یہ ہے، دیکھیں یہ معاملہ سپریم کورٹ میں آئے گا، کہاں آئے گا، لیکن بہرحال یہ ایک بونگی تو ہے۔ دوسرا، آج سپریم کورٹ میں لاہور ہائی کورٹ نے جو ٹریبونلز بحال کیے ہیں، 8 کے 8 الیکشن ٹریبونلز بحال کیے ہیں، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ شہزاد ملک صاحب نے، اس پر الیکشن کمیشن نے ریڈ کر دی، اور الیکشن کمیشن کی آج درخواست قاضی فائزہ صاحب کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ، جسٹس نعیم افغان صاحب اور جسٹس قاضی فائزہ صاحب، وہ آج سماعت کر رہے ہیں۔ بڑا مزیدار اور دلچسپ کیس ہے، لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ ادھر لاہور ہائی کورٹ کے حوالے سے بھی خبر ہے کہ توشہ خانہ جو الیکشن کمیشن نے عمران خان صاحب کو بنایا تھا کیس، جس پہ عمران خان صاحب نااہل ہیں، سزا تو معطل ہے، اس میں نااہل ہے، آج اس کی 5 رکنی بینچ اس کی سماعت کرے گا، یہ کہا جا رہا ہے۔ حالانکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ابھی تک اس کیس کو ڈسچارج نہیں کیا، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ اس کو ٹیک اپ نہیں کر سکتی، لیکن اگر یہ ہو جائے تو پھر سزا معطل، اگر سزا ہی اگر ختم ہو جائے، نااہلی ہی ختم کر دے لاہور ہائی کورٹ، تو پھر عمران خان صاحب تو آرام سے MNA بن سکتے ہیں KPK سے۔ آپ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ ضرور کریں اور مجھے اس پہ ذرا بتائیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔